वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली की तजवीज़ पर PTI से मुज़ाकरात के लिए हुकूमती इत्तेहाद के मेमोरांडम पर मुश्तमिल मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, राना सनाउल्लाह खान, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, अलीम खान और चौधरी सादिक हुसैन शामिल हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील का खैर मकतब। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कमेटी के ऐलान खुश आइन है। हुकूमत और PTI के मुज़ाकरात जामा और नतीजा खेज होने चाहिए। उम्मीद है कम से कम वक्त में तमाम मसाइल का नतीजा खेज हल निकल आएगा। दोनों कमेटियों में संजीदा लोग हैं। मुज़ाकरात आगे जरूर बढ़ेंगे। पर उम्मीद है कि अब मुज़ाकराती अमल शुरू हो जाने चाहिए। स्पीकर कौमी असम्बली का हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील का खैर मकतब। अयाज सादिक ने हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियों को मुलाकात की दावत दे दी। दोनों कमेटियों का पहला इजलास कल स्पीकर चैम्बर में दिन 11 बजे होगा। अयाज सादिक कहते हैं मसाइल मुज़ाकरात से हल करने के लिए वज़ीर आज़म का इक़दाम खुश आइन है। नेक नियती से हुकूमत और अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी। स्पीकर ऑफिस के दरवाजे हमेशा अरकान के लिए खुले हैं। दोनों कमेटियों के अरकान से पार्लियामेंट हाउस में अपने चैम्बर में मुलाकात करूंगा। जनूबी वज़ीरिस्तान में शहीद होने वालों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। ISPR के मुताबिक शोहदा में सिविल कैमरा टेक्नीशियन वकास अहमद शहीद की नमाज जनाजा भी अदा की गई। नमाज जनाजा में कोर कमांडर पेशावर, पाक फौज के सीनियर अफसरान, हुमायूदीन इलाका ने शिरकत की। ISPR का कहना है कि शोहदा की कुर्बानियां दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हमारे अज़्म को दवाम बख्शती हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जनूबी वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर फितनतुल ख़वारिज के दहशत गर्दों के हमले की मज़म्मत। शहीद जवानों को खराज अक़ीदत। कहा सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई दीवार की मानद दहशत गर्दों के सामने खड़ी हैं। मुल्क से हर किस्म की दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की जनूबी वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दाना हमले की मज़म्मत। कहा पूरी कौम जवानों की शहादत पर गमज़दा और अफसरदा है। बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कौमी खुदमुख्तारी अमन इस्तेहकाम पर हमला है। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए साबित कदम और पुरअज़्म है। मुट्ठी भर दहशतगर्द हमारे आसान को कमज़ोर नहीं कर सकते। 9 मई जो एक सानिया है, जो हमारी तारीख का स्याह तरीन दिन है, उसके 25 मुजरिमान को कल सजाएं हुई और जो मास्टर माइंड था 9 मई का, उसको भी इंशाअल्लाह ताला सजा होगी। क्योंकि ये नाकाबिले माफी जुर्म है कि अपने ही घर में रहते हुए अपने ही घर पर हमला करना, ये किसी सूरत भी काबिले कबूल नहीं है। तहरीक इंसाफ ने मुल्की दिफाई तंजीबात पर हमले किए। बताया जाए शहदा से क्या दुश्मनी है। ये सियासत की आड़ में मुल्क के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अतौला तारड़ का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा सियासी जमातें बाद में है, पाकिस्तान सबसे पहले है। मुस्लिम लीग नून के दौर में महंगाई में कमी हुई। मुस्लिम लीग नून अपने वादों को पूरा कर रही है। मुज़ाकरात के नतीजे में जराइम की सजा पर छूट नहीं मिलेगी। चेयरमैन कौमी पार्लिमानी टास्क फोर्स बराए तरक्याती अहदाफ बिलाल अजहर कियानी कहते हैं बानी PTI 9 मई और 190 मिलियन पाउंड केस के मुजरिम हैं, उन्हें सजाएं मिलनी चाहिए। कौमी मामलात पर PTI समेत हर किसी से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से जिला कुर्रम के आवाम के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस। MI-17 की पेशावर से कुर्रम के लिए परवाज़ों के जरिए पाराचनार से 53 अफराद को पेशावर मुंतकिल किया गया। अद्वियात की ज़रूरियात पूरी करने के लिए हेलीकॉप्टर के जरिए अद्वियात की फराहमी का अमल भी जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के कराची में पासपोर्ट ऑफिस, अवामी मरकज और नादरा सेंटर डिफेंस के अचानक दौरे। शहरियों से मुलाकात की, पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड बनवाने के अमल के बारे में दरियाफ्त किया।
محسن نقوی نے پاسپورٹ اور نادرا سینٹر کے عملے سے بھی ملاقات کی. نادرا سینٹر ڈیفنس میں صفائی کا نظام بہتر بنانے کا حکم بھی دیا. ملک بھر میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم آج اختتام پذیر ہو گئی. مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر کے 4.47 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا تھا. ایکسپریس وے پر موٹر سائیکل اور چنگچی چلنے کی اجازت نہیں ہوگی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ملیر ایکسپریس وے کے دورے پر ہدایت. جام صادق پل سے شاہ فیصل تک جائزہ لیا. تجاوزات ختم کرنے کی ہدایت. سیکیورٹی چیک پوسٹ قائم کرنے کی بھی ہدایت. کراچی میں سپر ہائی وے کے قریب نجی ہاؤسنگ سوسائٹی پر چھاپے کے دوران 30 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی شراب ضبط کر لی گئی. چھاپا گرفتار ملزم کی نشاندہی پر مارا گیا. ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کنٹرول ونگ کورنگی نے شراب کی سپلائی میں زیر استعمال گاڑی بھی ضبط کر لی. پی این ایس رسمگار اور پی این ایس عظمت نے کویت کے بندرگاہ الوشیخ اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے جہاز دشت نے عراق کی بندرگاہ قصر کا دورہ کیا. مشن کمانڈرز نے جہازوں کے کمانڈنگ آفیسرز کے ہمراہ دونوں ممالک کی بحری قیادت سے ملاقاتیں کی. کویتی اور عراقی بحریہ کے جہازوں کے ساتھ بحری مشقیں بھی کی گئیں. غزہ میں اسرائیلی جارحیت 443 دنوں سے جاری. قابض فوج نے شمالی غزہ میں طبی سہولیات کے مراکز کو مکمل طور پر تباہ کر دیا. کمال عدوان اسپتال اور آلودہ اسپتال پر بمباری. علاقے میں سنائپرز تعینات. اسرائیلی فوج نے صبح سویرے بمباری سے 13 افراد کو شہید کر دیا. غزہ میں شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 45,250 ہو گئی. 1,07,600 زخمی. امریکہ کے یمن کے دارالحکومت صنعا میں حوثیوں کے ٹھکانوں پر حملے. میزائل اور کمانڈ کنٹرول تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق حوثی باغیوں کے زیر قبضہ صنعا میں حملے کیے گئے. آپریشن کے دوران امریکی فورس نے بحر احمر کے اوپر حوثی باغیوں کے کئی ڈرون اور اینٹی شپ کروز میزائل کو بھی مار گرایا. امریکہ نے بحر احمر پر پرواز کرنے والے اپنے ہی طیارے کو غلطی سے مار گرایا. امریکی سینٹرل کمانڈ نے کے مطابق امریکی طیارے کے دونوں پائلٹ بچ گئے. طیارہ بحر احمر میں امریکی جہاز کے قریب سے گزر رہا تھا. میزائل کروز گیٹسبرگ میں میزائل مار کر طیارہ مار گرایا. دشوار گزار راستوں پر مہارت کا امتحان. کراچی سے ہم آٹو کراس ریلی کے دوسرے ایڈیشن کا آغاز ہو گیا. صوبائی وزیر سردار ناصر حسین شاہ نے میگا ایونٹ کا افتتاح کیا. کہا اس طرح کی صحت مندانہ سرگرمیوں سے پاکستان کا نام روشن ہوگا. چیئرمین بلاول بھٹو کا وژن ہے کہ کھیلوں کو فروغ دیا جائے. اور چیمپئنز ٹرافی کے لیے فیوژن فارمولے کی منظوری کے بعد شیڈول بھی منظر عام پر آ گیا. ٹورنامنٹ 19 فروری سے 9 مارچ تک پاکستان اور دبئی میں ہوگا. آفیشیل شیڈول کا اعلان 23 دسمبر کو متوقع ہے. پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان افتتاحی میچ اور تقریب کراچی میں ہوگی. اہم ترین پاکستان بھارت معرکہ 23 فروری کو نیوٹرل وینیو پر ہوگا. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.